खैबर पख्तूनख्वा पब्लिक सर्विस कमीशन का PMS का 2022 का पेपर पाकिस्तान अफेयर्स। इसमें हमारे पास क्वेश्चन नंबर 1 है सेलेक्ट द बेस्ट ऑप्शन, और यहाँ हमारे पास 20 MCQs थे और जिनमें 4 मतलूबा ऑप्शंस थे। हम सारे ऑप्शंस को भी डिस्कस कर लेते हैं और सवालात के दुरुस्त जवाबात को भी देख लेते हैं। हमारे पास पहला क्वेश्चन था हाउ वाज हिंदू सोसाइटी डिवाइडेड एट द डॉन ऑफ इस्लाम इन इंडिया। इंडिया में इब्तदाई तौर पर जो इस्लाम आया तो उस वक्त हिंदू सोसाइटी किस तरह डिवाइड थी, वर्टिकल थी, हॉरिजॉन्टल थी, नॉन डिवाइडेड थी या बोथ ए एंड बी थी। तो हम देखते हैं कि जो हिंदुओं का सोशल सिस्टम है वो वर्टिकली डिवाइड है, यानी सबसे जो ऊपर और सबसे आला नस्ल के हिंदू हैं उनको ब्राह्मण कहा जाता है, फिर वैश्य हैं, फिर खश्तरी हैं, फिर शूद्र हैं। बल्कि शूद्रों में भी एक और किस्म होती है जिसको हम दिल्लत कहते हैं, वो सबसे नीचे होते हैं और उनको नापाक तस्वर किया जाता है। तो ऑप्शन ए दुरुस्त है। क्वेश्चन नंबर 2 था व्हाट अट्रैक्टेड हिंदूज मोर टू इस्लाम। अब यहाँ हम देखते हैं कि हिंदुस्तान में जब इस्लाम आया तो बहुत से हिंदुओं ने इस्लाम को कबूल किया। तो किस वजह से हिंदुओं ने इस्लाम को कबूल किया? फिज़िकल पावर ऑफ द मुस्लिम्स, मुसलमानों का जो फिज़िकल पावर थी उसकी वजह से। 5 टाइम्स प्रेयर ऑफ मुसलमान 5 टाइम की नमाज़ पढ़ते हैं इसलिए। सिंपल ड्रेस ऑफ मुस्लिम्स, मुसलमान सादा सफ़ेद लिबास पहनते हैं इस वजह से। या बिलीफ इन यूनिटी ऑफ गॉड एंड मैनकाइंड। तो चौथा ऑप्शन ठीक है कि मुसलमान चूँकि एक अल्लाह पर यकीन रखते हैं और इंसानियत की खिदमत करते हैं, तो और हिंदू इसके मुकाबले में एक से ज़ायद बुतों या बल्कि कई बुतों की पूजा करते हैं, दरख्तों की और सूरज की, चांद की, तो इसलिए उनको ये बात पसंद आई। तो ऑप्शन डी दुरुस्त है। तीसरा क्वेश्चन है हु इनवाइटेड अहमद शाह अब्दाली टू हेल्प रिस्टोर मुस्लिम पावर इन इंडिया। अहमद शाह अब्दाली ने किसको इनवाइट किया था कि वो इंडिया के ऊपर आकर मुस्लिम पावर को रिस्टोर करें? हुआ ये था कि अहमद शाह अब्दाली को इनवाइट किया था यहाँ के शाह वलीउल्लाह ने। अब शाह वलीउल्लाह यहाँ के बहुत बड़े सेंट थे, बहुत बड़े बुज़ुर्ग थे जो 1703 में पैदा हुए और 1764 में फ़ौत हुए दिल्ली में। और उन्होंने जो है वो जब यहाँ पर देखा कि मुसलमानों की हालत बहुत ख़राब है तो यहाँ पर उन्होंने मजहबी लिहाज से भी मुसलमानों की खिदमत की, यानी कुरान का तर्जुमा किया और तफसीर लिखी। और इसी तरह जो मुसलमानों के अंदर सोशल मसाइल थे, जैसे मुसलमान बहुत सी बिदात का शिकार थे, उनको ख़त्म किया। और जो पॉलिटिकल निज़ाम था यहाँ पर, चूँकि मराठे वगैरह यहाँ पर मौजूद थे जो कि मुसलमानों को तंग कर रहे थे और यहाँ के जो हालात थे वो इंतशार की तरफ जा रहे थे, तो अहमद शाह अब्दाली को शाह वलीउल्लाह ने इनवाइट किया था। ऑप्शन बी। क्वेश्चन नंबर 4 वाई वर मुस्लिम्स रिलक्टेंट टू जॉइन ब्रिटिश स्कूल्स इन मिड 19th सेंचुरी। 19वीं सदी के वस्त में मुसलमान ब्रिटिश स्कूल को ज्वाइन करने के लिए क्यों रिलक्टेंट थे, यानी पीछे थे, हिचकिचा क्यों रहे थे? दे थॉट इट इन्फीरियर टू मुस्लिम एजुकेशन, क्योंकि मुसलमान समझते थे कि ये मुसलमानों की एजुकेशन से कम तर है। ड्यू टू मिशनरी एक्टिविटीज़ टू ऑफ द ब्रिटिश, क्योंकि जो अंग्रेज़ों की मिशनरी एक्टिविटीज़ थी, यानी वो अंग्रेज़ जो है वो यहाँ के लोगों को ईसाई बना रहे थे, इस वजह से। या दे वर नॉट अलाउड बाय द ब्रिटिश टू बी एडमिटेड एज मुस्लिम, या बोथ ए एंड बी। तो यहाँ पर ऑप्शन डी दुरुस्त है कि मुसलमान, यहाँ के मुसलमान ब्रिटिश स्कूल में इसलिए अपने बच्चों को दाखिल नहीं कर रहे थे क्योंकि वो एक तो समझते थे कि वो जो ब्रिटिश का सिलेबस है, ब्रिटिश का तालीमी निज़ाम है, वो मुसलमानों से कम तर है। और दूसरा ये है कि ब्रिटिश की, यानी अंग्रेज़ों की यहाँ पर जो मिशनरीज एक्टिविटी थी उस वजह से। क्वेश्चन नंबर 5 हु अडॉप्टेड अ पॉलिसी ऑफ इनडिफरेंस या कन्फ्रंटेशन विद द ब्रिटिश आफ्टर 1857। 1857 की जो जंग आज़ादी है जिसमें मुसलमान नाकाम हुए थे, उसके बाद अंग्रेज़ों के साथ कन्फ्रंटेशन यानी इख्तलाफ की या उनका मुखालफत की पॉलिसी किसने अख्तियार की? मौलाना शिबली नोमानी ने, मौलाना मोहम्मद कासिम ननोतवी ने, सर सैयद अहमद ख़ान ने, या अल्लामा इकबाल ने? तो दुरुस्त ऑप्शन है ऑप्शन बी, मौलाना मोहम्मद कासिम ननोतवी ने, जो दारुल उलूम देवबंद के बानी थे। यानी उन्होंने कहा कि ये जो अंग्रेज़ों की जो तालीम है ये बिल्कुल एक डिफरेंट चीज़ है और उसके मुकाबले में उन्होंने खालस मशरक़ी तर्ज़ की, खालस इस्लामी तर्ज़ की जो तालीम के लिए देवबंद का मदरसा कायम किया। क्वेश्चन नंबर 6 व्हेन डिड नदवतुल उलमा गेन प्रोमिनेंस। नदवतुल उलमा
ایک انجمن تھی مسلمانوں کی، اور اس نے پرومیننس کب حاصل کی، یعنی اس کے اندر سمجھ لیں کہ اس کی جو پرومیننس ہے وہ کب ہوئی؟ مولانا محمد علی جوائنڈ ندوہ، جب مولانا محمد علی نے اس کو جوائن کیا، مولانا ابو الکلام آزاد نے جب اس کو جوائن کیا، مولانا شبلی نعمانی نے جوائن کیا، یا سید سلیمان ندوی نے جوائن کیا، تو درست آپشن ہے کہ جب مولانا شبلی نعمانی نے اس کو جوائن کیا تو اس کے بعد یہ پرومیننٹ ہوگی، واضح ہوگی۔ ساتواں ہے وچ لیڈر آف تحریک ریشمی رومال فرام NWFP واز امپریزنڈ ان مالٹا۔ NWFP جو کہ PK کا پرانا نام ہے، اس میں تحریک ریشمی رومال یہاں سے تعلق رکھنے والے کس بندے کو مالٹا میں قید کیا گیا؟ تو اس میں درست آپشن ڈی، مولانا عزیر گل۔ 8واں کوشچن ہے ہو روٹ دا بک اور انڈین مسلمانز۔ اور انڈین مسلمانز ایک کتاب ہے، یہ کس نے لکھی؟ یہ آپشن اے W ہنٹر نے لکھی۔ ہو اسٹیبلش دا محمدن ایجوکیشنل کانفرنس۔ محمدن ایجوکیشنل کانفرنس کی بنیاد کس نے رکھی؟ آپشن ڈی، سر سید احمد خان نے۔ 10واں کوشچن ہے وائی ڈیڈ دا محمد علی جناح ریزائن فرام دا انڈین نیشنل کانگریس۔ قائد اعظم محمد علی جناح نے انڈین نیشنل کانگریس سے ریزائن کیوں کیا؟ قائد اعظم محمد علی جناح پہلے کانگریس کے رکن تھے، پھر جب 1906 میں مسلم لیگ بنی تو قائد اعظم اسی وقت مسلم لیگ میں شامل نہیں ہوئے، بلکہ 1913 میں مسلم لیگ میں شامل ہوئے، اور پھر 1920 تک آپ مسلم لیگ اور کانگریس دونوں کے ممبر رہے، اور 1920 میں آپ نے انڈین نیشنل کانگریس سے ریزائن کیا۔ کیوں کیا؟ آپشن بی کہ وین اٹ اڈاپٹیڈ نان کانسٹیٹیوشنل مینس ڈیورنگ دا خلافت موومنٹ۔ کوشچن نمبر 11 ہے ایکسیپٹنس آف وچ پلان مینٹ ریجیکٹنگ دا آئیڈیا آف پاکستان بائی دا مسلم لیگ۔ تو اس میں درست آپشن ہے آپشن سی، کیبنٹ مشن پلان۔ کوشچن نمبر 12 ہو فرام NWFP سپورٹڈ چودھری رحمت علیز پاکستان اسکیم۔ چودھری رحمت علی کی پاکستان والی اسکیم کو NWFP سے یعنی کہ PK سے کس نے سپورٹ کیا تھا؟ آپشن بی، اسلم خان خٹک۔ وین واز سیپریٹ الیکٹوریٹ فرسٹ ڈیمانڈڈ بائی مسلم۔ مسلمانوں نے سب سے پہلے علیحدہ انتخابات کا جو مطالبہ ہے وہ کب کیا تھا؟ وہ 1909 میں کیا تھا، جو کہ اس وقت کے جو لارڈ تھے، واسرائے تھے، انہوں نے منظور بھی کر لیا تھا۔ کوشچن نمبر 14 ہو ور ہیپی ایٹ دی پارٹیشن آف بنگال۔ بنگال بہت بڑا صوبہ تھا متحدہ ہندوستان میں، اور اس کے انتظامی معاملات کے لیے انگریزوں نے اس کو 1905 میں 2 حصوں میں تقسیم کر دیا تھا، ویسٹ بنگال اور ایسٹ بنگال میں۔ تو اس پر مسلمان بہت خوش تھے، آپشن اے، ہندو ناخوش تھے۔ کوشچن نمبر 15 دا موسٹ امپورٹنٹ پرماننٹ ڈٹرمیننٹ ان اسٹیٹس فارن پالیسی۔ کسی بھی ملک کی فارن پالیسی کا جو سب سے بڑا مستقل ڈٹرمیننٹ ہے وہ کون سا ہوتا ہے؟ وہ ہوتا ہے اکانومی، آپشن اے۔ وین واز دا آبجیکٹیو ریزولوشن پاسڈ۔ آبجیکٹیو ریزولوشن یعنی قرارداد مقاصد کب پاس ہوئی؟ آپشن اے درست ہے، مارچ 12، 1949۔ وین واز دا ورڈ پاکستان یوزڈ فار دا فرسٹ ٹائم۔ لفظ پاکستان سب سے پہلے کب استعمال کیا گیا؟ آپشن ڈی، ان دا بکلیٹ ناؤ اور نیور۔ 1933 میں یہ بکلیٹ شائع کیا گیا جس کو چودھری رحمت علی نے شائع کیا تھا۔ 18واں کوشچن ود وچ نیبر ڈیڈ پاکستان سیٹل ا ٹیریٹوریل ڈسپیوٹ پیسفلی۔ پاکستان نے اپنے کس قریبی ہمسائے ملک کے ساتھ جو بارڈر کا یا ٹیریٹوریل ڈسپیوٹ ہے وہ آسانی کے ساتھ سیٹل کر لیا، پیسفلی، امن کے ساتھ کر لیا؟ انڈیا کے ساتھ تو پاکستان کا ڈسپیوٹ چل ہی رہا ہے لائن آف کنٹرول کے اوپر، اور افغانستان کے ساتھ بہت بعد میں ہوا۔ چائنا وہ ملک ہے جس کے ساتھ پاکستان نے اپنا جو بارڈر کے معاملات ہیں وہ پیسفلی کیے۔ 19واں کوشچن ہے میننگ آف سنگٹن۔ سنگٹن کا مطلب کیا ہے؟ سنگٹن یہ ہندوؤں کی ایک تحریک ہے، جیسے ہم کہتے ہیں کہ شدھی کی تحریک، سنگٹن کی تحریک، تو اس کا مطلب ہوتا ہے ٹو آرگنائز۔ آپشن 20 ہے کہ آتھر آف مسلم سیپریٹزم ان انڈیا، یہ کتاب ہے مسلم سیپریٹزم ان انڈیا، اس کے آتھر کون ہیں، اس کے لکھنے والے کون ہیں؟ آپشن بی درست ہے، عبد الحمید۔